बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज के इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। कोई माई का लाल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत को नहीं गिरा सकता। पिशावर वाला अचानक मैदान में आ गया है और अपोजिशन जमातों के इस वक्त 15 अरकान ऐसे हैं जो तोड़े जा चुके हैं, और जब तहरीक अदम एतमाद पेश की जाएगी तो उस वक्त ये जो 15 अरकान हैं वो असम्बली से गैर हाजिर रहेंगे, गायब रहेंगे, और यूं वो एक मरतबा हुकूमत का साथ जो है वो देंगे। मामला क्या है, इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात जो है वो आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। तहरीक अदम एतमाद कैसे ख़त्म हो चुकी है, कैसे इसके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है, इस हवाले से भी कुछ अहम और एक्सक्लूसिव तफसीलात आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। कल से नाज़रीन ट्विटर के ऊपर भी और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म के ऊपर एक शोर बरपा है नदीम अफजल चंद के हवाले से कि नदीम अफजल चंद जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर जा चुके हैं और पीपल्स पार्टी में वो शमूलियत का ऐलान करने जा रहे हैं। और ये वो पहला शख्स है या पहली विकेट है जो कि इस वक्त कप्तान की गिर चुकी है, और मज़ीद कुछ लोग ऐसे हैं जो कि पीपल्स पार्टी में वापस शामिल करेंगे। इनमें नूर आलम खान का नाम जो है वो भी लिया जा रहा है। बहरहाल यहाँ पर मैं आपको कुछ आपके सामने ऐसी चीज़ें रखूँगा जिसके बाद आपको ये मालूम पड़ सकेगा कि नदीम अफजल चंद जो है वो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर पीपल्स पार्टी में शामिल नहीं हुए, बल्कि उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक किस्म का निकाला गया है, और उनके जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि उनके जाने से फ़ायदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा। कुछ डिटेल्स जो है वो मैं आपके सामने रखता हूं। नदीम अफजल चंद साहब जो हैं, जिनको बहुत बड़ा खिलाड़ी समझा जाता है, 2008 में नाज़रीन जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी थी तो उस वक्त ये अपने हलके से जहां से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था सिर्फ और सिर्फ 5,000 वोटों से जीते थे, जबकि 2013 में एक बड़े मार्जिन से मुस्लिम लीग नून से ये हारे थे, और ये जो मार्जिन था वो 90,000 वोटों का था। तो 90,000 वोट नाज़रीन कोई कम नहीं होते, बहुत बड़ा एक मार्जिन होता है। और इसी तरह से जब माफ़ कीजिएगा, जब 2018 में आए तो उस वक्त ये जो मार्जिन था ये कम हुआ और 14,000 मार्जिन का रहा, लेकिन उस वक्त ये पीपल्स पार्टी नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्त पर जो थे वो इलेक्शन लड़े। लेकिन फिर उसके बाद चूंकि ये हार गए, फिर इनको मुआवन खसूसी जो है वो मुकर्रर किया गया, फिर वहाँ से भी जो है ये मुस्ताफ़ी हो गए, और बड़े अरसे से ये जो है वो बिल्कुल आउट ऑफ पॉलिटिक्स से बिल्कुल आउट थे, बिल्कुल इन टच नहीं थे। और इसी दौरान नाजरीन भेरा और भावल में जो पराचा फैमिली है वो चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उन्होंने शमूलियत इख्तियार की है, तो इस वजह से नदीम अफजल चंद का पार्टी को छोड़ जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये इस वक्त इस वजह से भी पार्टी से गए हैं क्योंकि ये भाम गए थे कि इस वक्त इनकी कोई वैल्यू नहीं है पार्टी में, और आइंदा इंतखाबात में इनको टिकट भी नहीं मिलने जा रहा, क्योंकि जिस तरीके से इनको शिकस्त हुई। और फिर ये जो दो भेरा और भावल में जो पराचा फैमिली है वो चूँकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है, तो उन्हीं को टिकट मिलना था, क्योंकि वो जो थे वो मोस्ट फेवरेट इस वक्त करार दिए जा रहे थे। और दूसरी सबसे अहम चीज़ कि नदीम अफजल चंद की जो फैमिली है उनके भाई का भी जो बयान है वो सामने आया। उनका ये कहना है कि नदीम अफजल चंद का पार्टी को छोड़ना उनका अपना ज़ाती फैसला था, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ही जो है वो मौजूद हैं, तो इसलिए नदीम अफजल चंद के जाने से कोई भी फ़र्क जो है वो नहीं पड़ने वाला। यहाँ तक कि इस हवाले से कहा जा सकता है कि उनको एक किस्म का पार्टी से साइड लाइन किया गया, उनको निकाला गया, क्योंकि उनकी जो परफॉर्मेंस थी वो नहीं थी। और आपके सामने है कि किस तरह से 14,000 और 90,000 का जिस तरह से वो हारते रहे हैं, तो इनको कोई इम्कान नहीं था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइंदा इंतखाबात में टिकट देती। तो इस वजह से अपनी वैल्यू को बढ़ाने के लिए पीपल्स पार्टी में गई है, और पीपल्स पार्टी को चूंकि इस वक्त लोगों की ज़रूरत भी है, उनके पास तो कई हलकों में उम्मीदवार नहीं है कि वो उनको खड़ा करे, तो नदीम अफजल चंद वहाँ पर गए हैं। तो इसी बहाने नदीम अफजल चंद को पीपल्स पार्टी का जो टिकट है वो आइंदा इंतखाबात में मिल जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन अगर एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ तो बिलावल भुट्टो की जानिब से जो अदम एतमाद के हवाले से इस वक्त अपोजिशन शोर मचा रही है कि हम मंडे वाले दिन जो रिक्विजिशन है वो जमा करवाएंगे, या 2-3 दिन के अंदर रिक्विजिशन कौमी असम्बली इजलास के लिए हम जो है वो जमा करवा देंगे। तो इस हवाले से बिलावल भुट्टो का एक बयान जो है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इस बयान में बिलावल भुट्टो की जानिब से ये कहा गया है कि शहबाज शरीफ को अगर फ़र्ज़ करें अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है और शहबाज शरीफ जो हैं उन्हें प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता है, तो शहबाज शरीफ के पास बतौर PM खारजा और माशी जो पॉलिसी है
اس کی ان کو اجازت نہیں ہوگی. صرف اور صرف ان کو جو اجازت ہوگی وہ ہوگی الیکشن اصلاحات کرنے کی, اور اس میں جو اوورسیز کا ووٹ ہے اور جو ای وی ایم مشین ہے جو کہ عمران خان صاحب نے یہ اصلاحات سے ریلیٹڈ بل پاس کروایا تھا, اس کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جائے گا. تو یہیں سے ناظرین ایک بڑی کوئی بھی شخص آرام سے یہ اندازہ بھی لگا سکتا ہے, سوچ بھی سکتا ہے کہ ان دونوں جماعتوں کے آپس میں ہی اپنے اتنے زیادہ اختلافات موجود ہیں کہ بالفرض اگر یہ ایک مرتبہ عمران خان صاحب کو ہٹانے میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں تو ان کی حکومت بھی بنتی ہے. تو شہباز شریف کو یہ پی ایم بناتے ہیں تو شہباز شریف کو کہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے, آپ جو ہے وہ بس جو کچھ ہم کہیں گے آپ نے وہ چیزیں کرنی ہیں. پھر بلاول بھٹو جو ہیں وہ خود بھی وزیر اعظم بننے کے خواہش مند ہیں. تو اس جگہ پر وہ ایک جو لطیفہ فواد چودھری صاحب کی جانب سے سنایا گیا کہ اگر یہ حکومت میں آتے ہیں تو اس طرح سے ہوگا کہ 8 گھنٹے جو ہے وہ زرداری اور 8 گھنٹے مولانا اور 8 گھنٹے نواز شریف اور 4 گھنٹے جو ہے وہ مریم اور بلاول جو ہیں وہ وزیر اعظم رہیں گے. تو ان کا جو ہے وہ اس وقت یہی صورتحال بنی ہوئی ہے کہ ابھی تک ان کا یہ چیز جو ہے وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہی کہ آگے چل کر انہوں نے کیا کرنا ہے. جہاں تک عدم اعتماد کی بات ہے, صرف اور صرف ان کے ذہنوں میں بغض عمران ہے اور عمران خان صاحب کو ہٹانے کے لیے یہ تمام تر جو حربے ہیں وہ اختیار کر رہے ہیں. اور دوسری سائڈ پر ناظرین جو الیکشن اصلاحات کے حوالے سے بل کی بات ہے تو اوورسیز اور ای وی ایم مشینیں یہ دونوں کا خاتمہ اس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کا جو ووٹ ہے ان سے میں نے پورا ایک ویلاگ جو ہے وہ اس کے اوپر ڈیٹیل کیا ہے کہ کس طریقے سے کوئی میرے خیال سے 70% کے قریب ایسے حلقے ہیں جہاں پر جو نتیجہ ہے وہ تبدیل ہو سکتا ہے, کیونکہ ان حلقوں میں جو ووٹ کا جیت کا مارجن تھا وہ بہت زیادہ کم تھا, یعنی کہ 1000 سے لے کر 10,000 کے درمیان تھا. تو اوورسیز پاکستانیوں کا جو ووٹ ہے ان حلقوں میں وہ منیمم بھی اور ایوریج بھی اگر دیکھا جائے تو تقریباً 30-40 ہزار کے قریب جو ہے وہ بنتا ہے. تو اوورسیز پاکستانی اگر ووٹ میں حصہ لیتے ہیں اور اپنا ووٹ ڈالتے ہیں تو یوں جو یہ سارا نتیجہ ہے وہ تبدیل ہو سکتا ہے. اور اوورسیز چونکہ زیادہ تر سپورٹ کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو 90%, تو اس وجہ سے ان کو ڈر ہے اور یہ اوورسیز کو ووٹ کا حق نہیں دینا چاہتے. اور دوسرے نمبر پر جو ای وی ایم مشینیں ہیں اس کا بھی یہ خاتمہ کرنا چاہتی ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت سارا جو معاملہ ہے وہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ ناظرین جو 15 لوگوں کو توڑنے کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاتا چلوں تو پرویز خٹک صاحب کی جانب سے وہ اچانک سے ہی جو ہے وہ سامنے آئے ہیں اور ان کی جانب سے بیان جو ہے وہ دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ کوئی بھی مائی کا لال ایسا نہیں ہے کہ جو عمران خان صاحب کی حکومت کو گرا سکے. اگر اپوزیشن ان کے 2 بندے توڑتی ہے تو وہ اس سے کئی گنا زیادہ اپوزیشن کے بندے توڑیں گے. یہاں تک کہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ 15 لوگ ایسے ہیں جو کہ اس وقت توڑے جا چکے ہیں, اور اگر اپوزیشن تحریک عدم اعتماد لے کر آتی ہے تو یہ جو 15 لوگ ہوں گے یہ حکومت کا ساتھ دیں گے اور اس دن اسمبلی میں جو ہے وہ پیش نہیں ہوں گے. تو یہ ناظرین آج کی اس ولاگ سے بہت اہم ترین تفصیلات تھیں. ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ آج سے ٹھیک 1 سال پہلے عمران خان صاحب کی جانب سے اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ لیا گیا تھا اسی پارلیمنٹ سے. تو آج تقریباً وہی جو صورتحال ہے وہ بنتی جا رہی ہے, اور اس مرتبہ بھی عمران خان صاحب کے خلاف جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس میں بھی اپوزیشن کو جو اس وقت تمام تر معاملات چل رہے ہیں کیونکہ وہ آپس میں ہی سنسیئر نہیں ہے اور ڈیڈ لاک ان کے درمیان قائم ہے, اور نمبر گیم مکمل ہونے کی بجائے بلکہ میری اطلاع تو یہ ہے کہ اس وقت جو ان کے پاس اپنے اراکین ہیں جو اپنا نمبر ہے وہ 150 کے قریب بن رہا ہے. ان کے 162 ان کی تعداد ہے اور اس میں بھی 150 بلکہ 150 بھی نہیں بن رہا, اس سے بھی کم جو ہے وہ بن رہا ہے. بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ آپ ناظرین سے شیئر کرتے رہیں گے. آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.